बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमने सुना था कि कोई कांटा लगा हुआ है और ये कांटा इमरान खान पर लगा हुआ है और बताया गया था कि कांटे का मतलब ये है कि अब इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म नहीं आ सकते। सवाल सिर्फ ये था कि ये कांटा लगाता कौन है और ये कांटा किस बुनियाद पर लगाया जाता है या क्यों लगाया जाता है। फिर मैंने आपको बड़ी तफसील के साथ कल ये खबर दी कि अमरीकी वफद ना सिर्फ इस्लामाबाद में मौजूद है बल्कि इस्लामाबाद में वो आला सतह की मुलाकातें भी कर रहा है। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि IMF ने भी कुछ पाकिस्तान से रियासत की सतह पर यकीन दहानियाँ ली हैं और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि IMF की मुलाकात इमरान खान के साथ भी हुई थी। अब मैं इस हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स आपके सामने पेश करता हूँ। आप इस गवर्नमेंट से तो कोई तवक्को नहीं कर सकते कि ये कुछ अच्छी चीज़ या अच्छी बात करेगी। मैं इसकी एक मिसाल देना चाहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से गुज़श्ता रात हमें बताया गया कि कल मियाँ महमूदुर रशीद को जेल से निकाल के लाहौर के PIC हस्पताल, जो दिल का हस्पताल है, वहाँ पर मुंतकिल किया गया और उसके बाद उनको फौरी तौर पर डॉक्टर्स ने ये रिकमेंड किया कि इनको अभी हॉस्पिटल में रखा जाए। आप जानते हैं कि मियाँ महमूदुर रशीद बुज़ुर्ग सियासतदान हैं, 70 साल प्लस में वो हैं और वो दिल के मरीज़ हैं। 3 स्टंट उन्हें डल चुके हैं ऑलरेडी। तो भारी नफरी के हमरा उन्हें पहले हस्पताल लाया गया। फिर 2 डॉक्टर्स ने जब ये कहा कि आप इनको रखें, उसके बावजूद उनको वहाँ से उठा के दोबारा जेल मुंतकिल किया गया है। तो तर्जमान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा इस पर बयान जारी किया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि चीज़ें कैसे हो रही हैं, किस डायरेक्शन पर हो रही हैं और क्या अचीव करने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन इकराम, अब आते हैं इस बात की तरफ कि कांटा लगा हुआ है। इमरान खान खुद ये बारहा कह चुके हैं कि किसी पे कांटा कोई नहीं लगा सकता सिवाय अवाम के। अवाम चाहे तो वो किसी के ऊपर कांटा लगा सकती है, अवाम चाहे तो किसी को ला सकती है, अवाम चाहे तो वो किसी को निकाल सकती है। ये जो कोशिश की जा रही है कांटा लगाने की, ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पहुंचाएगी, ये इमरान खान ने कहा। साथ ही उन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि उन्हें जेल भेजा जाएगा और चीज़ें तैयार हो रही हैं। तो उन्होंने कहा कि अगर मैं जेल भी गया तो आपने जिदोजहद करते रहना है। फिर उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से तोशा खाना की हकीकत बताई कि किस तरह से तोशा खाना में गाड़ियाँ आती हैं, वो आप अपने पास नहीं रख सकते। फिर उन्होंने मरीम नवाज़ की मिसाल दी कि उनके पास तोशा खाना में BMW आई, लेकिन उस BMW को डिक्लेयर ही नहीं किया गया। इसके बावजूद ऑल इज़ वेल, कोई परेशानी नहीं है। अब इमरान खान तो कह रहे हैं कि उन पर कांटा कोई नहीं लगा सकता क्योंकि अवाम उनके साथ है और ये उनका अवाम पर एतमाद है। अब इसमें अमेरिकन का क्या रोल है, इसमें IMF का क्या रोल है, वो मैं आपको बता देता हूं कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज ने इस बारे में तहरीरी तौर पर यकीन दहानी कराई है कि वो मुआहदे की पासदारी करेंगे और रियासत ने उनको ये यकीन दिलाया है कि निगरान सेटअप अपना टेन्योर पूरा करके चला जाएगा और उनको यकीन दिलाया गया है कि इलेक्शंस अपने वक्त पर होंगे। लेकिन अब अमेरिका की सेक्रेटरी की जानिब से बड़ी अहम स्टेटमेंट आई है। चलें, ये एक अच्छी खबर है क्योंकि हमें बताया ये जा रहा था कि असम्बली तो अपना टाइम पूरा करेगी शहबाज शरीफ वाली, लेकिन अगला निगरान सेटअप जो टाइम लेगा, यानी अगर आप ये समझ रहे हैं कि निगरान सेटअप 60 रोज़ बाद इलेक्शन कराएगा तो ये आप गलत समझ रहे हैं। अगला निगरान सेटअप कम से कम 90 रोज़ के लिए आएगा और इससे आगे भी वो जाने की कोशिश करेंगे। लेकिन अब अमेरिका ने पाकिस्तान में इंतखाबात के ऐलान को हौसला अफजा करार दिया है, जिसमें वो बता रहे हैं कि गैर जानिबदाराना, साफ और शफाफ इलेक्शंस के लिए वो पुरुमीद हैं। जिसका मतलब यह है कि दूसरे लफ्ज़ों में अमेरिका कह रहा है कि आपको इलेक्शंस करवाने में, आपको साफ शफाफ इलेक्शन करवाने हैं। साफ शफाफ इलेक्शन कराएं या ना कराएं, लेकिन बहरहाल आपको इलेक्शंस वाले मामले की तरफ जाना होगा और ये जो आपका डिले का ख्वाब है शायद वो अभी पूरा होता दिखाई ना दे। उसकी वजह यह है कि अगर आप ये करेंगे तो फिर आपको इस बात का भी पता होना चाहिए कि अभी आपको सिर्फ $1.25 अरब मिले हैं। आपने बाकी 1.8 अरब डॉलर जो लेने हैं वो इस तरीके से हैं कि उसमें कुछ निगरान सेटअप वाला जो टाइम गुजारने वाला सेटअप होगा उसको कुछ मिलेंगे, कुछ नई गवर्नमेंट को मिलेंगे। तो वो ऐसे नहीं है कि एक निगरान सेटअप ने पैसे ले लिए तो वो भाग जाए, और बार बार वो यही बात कर रहे हैं। दूसरा, PDM ने अपनी तरफ से पत्ते तो बहुत से इकट्ठे किए, लेकिन अब वो पत्ते बिखरना शुरू हो गए हैं।
ایک تو نواز شریف جدہ سے دبئی پہنچ گئے ہیں، اور میں نے زرداری صاحب کے متعلق بتایا تھا کہ زرداری صاحب بھی دبئی موجود ہیں، تو ایک تو دبئی ان کی ملاقاتیں ہونی ہیں، بتایا گیا ہے کہ بڑے اہم فیصلے ہوں گے۔ اگر وہاں پہ اہم فیصلے کرنے ہیں تو یہاں پہ کمیٹیاں کیوں بنا رہے ہیں؟ پھر آپ وہاں چلے جائیں، حکومت بھی دبئی میں ہی کیا کریں، حکومت لندن میں کیا کریں، حکومت آپ پاکستان میں کرتے ہیں، جبکہ اپنا منہ کالا جو ہے وہ دوسرے ممالک میں جا کے کرتے ہیں۔ اب اس حوالے سے مریم نواز کافی دنوں سے خاموش تھیں، تو قوم کو بہت یاد آ رہی تھی کہ قوم کی بیٹی اتنی مشکل گھڑی میں جب 7.5 روپے ہماری فی یونٹ بجلی بڑھنے کے بعد 50 روپے فی یونٹ پر تقریباً پہنچ گئی ہے، بلکہ اس سے بھی آگے جائے گی۔ ریڈیو جو ہم سنتے ہی نہیں ہیں، جو ہمارے بزرگ سنا کرتے تھے، اس کی فیس بھی ہمیں ادا کرنی پڑنی ہے، تو 15 روپے سینیٹر عرفان صدیقی جو بڑے ہی دانشور ہیں، ان کی تجویز پر ہماری جیب سے کاٹے جائیں گے۔ تو پتہ نہیں جب یہ سارے فیصلے ہو رہے تھے تو میاں نواز شریف اس دفعہ میٹنگ سے اٹھ کر گئے ہیں یا نہیں گئے؟ قوم کی بیٹی نے اس کو کیسے تسلیم کیا ہوگا، یا قوم کی بیٹی کا اس پر کتنا دل دکھا ہوگا، یا قوم کی بیٹی نے یہ دوبارہ اعلان بھی کیا ہوگا کہ نہیں کہ یہ ہماری گورنمنٹ نہیں ہے۔ تو آج صبح وہ لاہور پہنچ چکی ہیں اور عوام کا جمع غفیر تھا۔ اگر آپ نے یہ خبر سنی ہے کہیں پہ کہ مریم نواز کو لاہور ایئرپورٹ سے رائیونڈ تک لے جاتے ہوئے جو چند کلومیٹر کا فاصلہ تھا وہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا، ابھی تک وہ راستے میں ہیں، وہ رائیونڈ کب پہنچیں گی، تو مجھے بھی ضرور بتائیے گا، کیونکہ میں نے ایسی کوئی خبر نہیں سنی۔ کچھ چند لوگ تھے جنہوں نے استقبال کیا، اس کے بعد فراٹے بھرتی گاڑیاں ان کو لے کے پہنچ چکی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کتنی مقبولیت ہے۔ آپ یہی موقع ذرا عمران خان کو دے کے دیکھیں، کہیں کہ عمران خان فلان جگہ پہ آ رہے ہیں یا جا رہے ہیں۔ عمران خان نے ایک اور دلچسپ بات رات کو کی ہے، جو انہوں نے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں کیسز فیس کروں گا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ توشہ خانہ والا معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے، الیکشن کمیشن نے ڈسکوالیفائی کیا پہلا نمبر، پھر لوئر کورٹ، پھر نیب، یعنی ایک ہی کیس 3 جگہ پر ہے۔ عمران خان نے کہا کہ میں کیسز کو فیس کروں گا، میں ملک سے باہر نہیں جاؤں گا۔ یہ ملک سے باہر نہ جانا ہی بہت سے لوگوں کے لیے سہانے روح بنا ہوا ہے کہ آخر یہ شخص کس مٹی کا بنا ہوا ہے، اس کو ہم ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں، مگر یہ جا ہی نہیں رہا۔ دوسری جانب پی ڈی ایم نے اپنی طرف سے پتے تو بہت اکٹھے کیے۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک نیا ریکارڈ بنا، اور ریکارڈ کیا تھا کہ نگران کابینہ جو ہے خیبر پختونخوا کی، ان کے صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ اینڈ انفارمیشن شاہد خٹک، انہوں نے باقاعدہ جلسے میں شرکت کی، جس کے بعد الیکشن کمیشن نے گونگلوؤں سے مٹی جھاڑتے ہوئے اس کا باقاعدہ نوٹس لیا اور صوبائی الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ اس کے حوالے سے رپورٹ کریں۔ اس کے بعد اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رات کو اعلامیہ جاری کیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خیبر پختونخوا کے نگران صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی شاہد خٹک کے جلسے میں حصہ لینے اور خطاب کرنے پر کارروائی کرتے ہوئے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو مذکورہ نگران وزیر کو کابینہ سے ہٹانے کا حکم جاری کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کمیشن نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے اور نگران پنجاب حکومت کو فوری طور پر احکامات جاری کیے ہیں کہ نگران حکومت کے کسی بھی عہدیدار بشمول وزیر کو کسی بھی قسم کے سیاسی اور انتخابی معاملے میں شرکت کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس امر کی سختی سے پابندی کی جائے۔ حالانکہ ان کو اندازہ ہونا چاہیے کہ لاہور میں شہباز شریف نے کل ایک ایونٹ رکھا ہوا تھا، وہاں پہ محسن نقوی موجود تھے، جہاں پہ ان کو کہا گیا کہ محسن نقوی سپیڈ ہے۔ او بھائی، ہمیں نہیں چاہیے محسن نقوی کی سپیڈ، ہمیں نہیں چاہیے شہباز شریف، ہمیں نہیں چاہیے بزدار سپیڈ، فلاں سپیڈ۔ اس ملک کے لوگوں کو کام ہوتا ہوا دکھائی دینا چاہیے۔ بارش ہو تو پانی ان کے گھروں میں داخل نہ ہو، دکانوں میں داخل نہ ہو، لوگوں کو آنے جانے میں دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یہ کیا کہ فلاں سپیڈ فلاں سپیڈ، اس قسم کی باتیں کرنے سے فائدہ نہیں ہوگا۔ ہمیں بتایا گیا تھا کہ اب حالات بڑے اچھے ہیں۔ ناظرین اکرام، ہم نیوز کیا لکھتا ہے؟ ہم نیوز کہتا ہے کہ انٹرا بینک میں سرکاری طور پر 9.25 روپے ڈالر جو ہے وہ مہنگا ہوا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں 7 روپے مہنگا ہوا ہے۔ جبکہ یہاں ہمیں کوئی بتا رہا ہے کہ میری فلاں سپیڈ ہے، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں جی میری فلاں سپیڈ ہے۔ تو قوم کو سپیڈیں نہ دکھاؤ، قوم کو کارکردگی دکھاؤ۔ سپیڈیں بہت دکھا لی اور سپیڈیں دکھاتے دکھاتے آپ قوم کو اس نہج پر لے کر آئے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔